रमज़ान शरीफ के एक रोज़ा छोड़ने की सज़ा क्या है जानते हैं आप? वीडियो के लास्ट तक बने रहें। बहुत ही कामयाब बातें बताने जा रहा हूँ प्यारे। अल्लाह तबारक व तआला के बंदो, नबी की प्यारी उम्मतियों, आज जो छोटी सी बीमारी होने पर बहाने बना रहे हैं, सर्दी हो गई, ज़ुकाम हो गया, काम ज़्यादा हैं, मसरूफियात ज़्यादा हैं, धूप बर्दाश्त नहीं होती, भूख लगती है, हमसे रोज़ा नहीं रखा जाता, ये सारे बहाने आपके पास मौजूद हैं। दुनिया वालों के सामने पेश करने को ये सारे बहाने पेश कर दिया करते हैं। लेकिन आपने कभी सोचा है, आज आप अपनी मसरूफियात तो दुनिया वालों के सामने पेश कर रहे हैं, वहाँ रब की बारगाह में क्या मुंह दिखाओगे? वहाँ क्या पेश करोगे प्यारे? 11 महीने अल्लाह तबारक व ताला ने आपको दे रखे हैं। आप अपने बच्चों के लिए बैंक बैलेंस जमा करें, सब कुछ करें, कमाएं खाएं, मना नहीं है। ये 11 महीने आप सब कुछ करते हैं, अल्लाह आपकी पकड़ नहीं फरमाता। लेकिन प्यारे, ये एक महीना, रमज़ान शरीफ का एक महीना आता है, इस एक महीने में आप रब के लिए वक्फ नहीं कर सकते हैं? जिस परवरदिगार ने आपको जिंदगी दी है, जिस परवरदिगार ने आपको नेमतें दी है, जिस परवरदिगार ने आपको औलादों से नवाजा, जिस परवरदिगार ने आपको दुनिया में भेजकर ढेर सारी खुशियां अता फरमाई, उस परवरदिगार के लिए एक महीना आप वक्फ नहीं कर सकते हैं? चलिए एक महीना वक्फ मत कीजिए, कम से कम आप अपने मसरूफियात को तो कम कर लीजिए, अपनी ख्वाहिशों को कम कर लें, अपने सपनों की दुनिया को कम कर लें। मेरे प्यारे, अदर महीने में अगर आप 1000 रुपये कमाते हैं, रमज़ान शरीफ के महीने में 500 रुपये कमा लें, उसी में अल्लाह बरकतें अता फरमाएगा, उसी में अल्लाह रहमत नाजिल फरमाएगा। रमज़ान शरीफ के रोज़े रख कर रब की बारगाह में दुआ करें, परवरदिगार मैंने जितना कमाया उसमें बरकतें अता फरमा। यकीन रखो रब पर, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो। पूरे दिन दूसरे महीनों में काम करते हो, इस महीने में आधा दिन काम कर लिया करो, पार्ट टाइम काम कर लिया करो। ये जो बैंक बैलेंस हम जमा कर रहे हैं, ये जो गाड़ियां ले रहे हैं, बंगले बना रहे हैं, ये शोहरतें, बज़ाहिर हम सोच रहे हैं कि हम कामयाब हो रहे हैं, बज़ाहिर हम दौलत कमा रहे हैं, खुशी आपको मिल रही है, आप अपने दिल में सोच रहे हैं कि मैं कामयाब हो रहा हूं। नहीं प्यारे, धोखे में हो। अफसोस सद अफसोस, जो इंसान सोच रहा है कि मैंने दुनिया की दौलतें कमाकर कामयाबी हासिल कर ली, मैं कामयाब हो गया, धोखे में हो। आज अगर तन से रूह निकल जाए, सांस बंद हो जाए, दिल धड़कना छोड़ दे, जान निकल जाए, तो आज ही आपको कब्रिस्तान में दफना कर आ जाएंगे। जो आप सोच रहे थे मैं कामयाब हो रहा हूँ, मेरे पास गाड़ियाँ हैं, मेरे पास बंगले हैं, मेरे पास शोहरतें हैं, ये कुछ भी नहीं दिए जाएंगे प्यारे। ये बंगले, ये शोहरतें, ये गाड़ियाँ, ये बैंक बैलेंस सब यहीं रखा रह जाएगा। बज़ाहिर आप देख रहे थे मैं कामयाब हो रहा हूँ, ये कामयाबी कहाँ चली गई आपकी? 2 गज ज़मीन मिली है, आपके बदन पर, आपके जिस्म पर सफ़ेद सा टुकड़ा रख दिया गया है। खाली हाथ पड़े हैं आज मिट्टी में, कोई कुछ देने वाले नहीं है प्यारे। जिन औलादों के लिए खून को पसीना बनाकर कमाने जा रहे थे, बैंक बैलेंस कर रहे थे, गाड़ियां घर बना रहे थे, वो औलादें भी कब्रिस्तान में लेटा कर आ जाएंगे। कोई साथ जाने वाले नहीं हैं प्यारे। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, रमज़ान शरीफ का महीना आए तो रमज़ान शरीफ के लिए प्यारे तैयारियां कर लिया करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स रमज़ान शरीफ को पाए और वो अपनी मग़फ़िरत ना करवाए, उस जैसा बदनसीब आदमी कोई नहीं है, उस जैसा बदनसीब शख्स कोई नहीं है। रमज़ान शरीफ का ये महीना आपको नसीब हुआ, मयस्सर आया, पता नहीं अगला रमज़ान नसीब हो ना हो। इस महीने में कम से कम इबादतें कर लिया करो प्यारे। इस महीने में रोज़े रख कर, नमाज तरावी पढ़ कर, कुरान पाक की तिलावत करके, 5 वक्त की नमाज पढ़ के रब को मना लो प्यारे। रब की बारगाह में सजदा रेज होकर
گڑ گڑا کر آنکھوں میں آنسوؤں کی لڑیاں لے کر جو انسان دعائیں کرتا ہے اس دعا کو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، ذرا سوچو تو صحیح، آج ہم بہانے بنا رہے ہیں، چھوٹی سی بیماری ہو گئی روزہ ترک کر دیا، لیکن آپ نہیں جانتے اگر آپ نے ایک روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دیا، اس روزے کے بدلے آپ زندگی بھر روزہ رکھتے رہیں گے، پھر بھی آپ کو اس روزے کی فضیلت نہیں مل پائے گی جو رمضان شریف کے مہینے میں ایک روزہ رکھنے کی فضیلت ملتی۔ زندگی بھر اگر آپ روزہ رکھتے رہیں، اس روزے کی زندگی بھر قضا کرتے رہیں، پھر بھی آپ کو اس روزے کے برابر ثواب نہیں مل پائے گا۔ میرے پیارے دوستو، رمضان شریف کے روزے کی اہمیت کو سمجھو، رمضان کا کیا مرتبہ ہے، کیا مقام ہے۔ میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رمضان کا مہینہ آتا ہے، ہم گناہوں سے باز نہیں آتے، گناہوں میں ہم ڈوبے رہتے ہیں، گیم، ٹی وی، فلم، گانے، یہ ساری چیزوں میں مصروفیات ہماری ہے۔ میرے پیارے دوستو، جانتے ہو رمضان شریف کے مہینے میں اگر کوئی شخص، کوئی مومن بندہ ایک گناہ کر لیتا ہے، اس ایک گناہ کرنے کی وجہ سے 1 سال کے اعمال برباد کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر! رمضان شریف میں اگر آپ نے ایک گناہ کر لیا تو 1 سال کے اعمال برباد کر دیے جاتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، میرے آقا فرماتے ہیں جب میں شب معراج کو گیا، وہاں جہنم کا مشاہدہ کیا، جہنم کو دیکھا، میں نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کے جبڑوں کو آگ کی قینچی سے کاٹے جا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا تو جواب آیا، آپ کی امت کے یہ وہ لوگ ہیں جو رمضان شریف کے روزے نہیں رکھتے تھے، رمضان شریف کے روزے چھوڑ دیا کرتے تھے، ان کے جبڑوں کو آگ کی قینچی سے کاٹے جا رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، ذرا سوچو تو صحیح، آج اگر آپ کے گال میں ایک سوئی چبا دیں تو آپ سے برداشت نہ ہو، پیر میں کانٹے چوبھ جائیں تو ہم سے برداشت نہ ہو، چیخ نکل جائے، وہاں کل میدان محشر میں جہنم کی آگ میں، وہ بھی آگ کی قینچی سے آپ کے جبڑوں کو جب کاٹے جائیں گے، کیا ہمارا یہ نازک سا وجود اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہے؟ نہیں برداشت کر پاؤ گے پیارے۔ جو شخص رمضان شریف کے روزے بلا عذر شرعی صرف ایک روزہ ترک کرے گا، وہ 9 لاکھ برس جہنم میں جلتا رہے گا، 9 لاکھ برس جہنم کی آگ میں وہ جلتا رہے گا۔ ایک روزہ چھوڑنے کی سزا یہ ہے، ذرا اندازہ لگائیں آپ۔ آج آپ 9 سیکنڈ آگ میں نہیں رکھ سکتے، اپنی انگلی کو نہیں رکھ سکتے ہیں، کل قیامت کے دن 9 لاکھ برس جہنم میں جلنا پڑے گا اگر کسی نے بلا عذر شرعی ایک روزہ بھی ترک کیا۔ اے اللہ کے بندو، نبی کی پیاری امتیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر رمضان شریف کے روزے رکھ کر رب کو منا لو۔